इरशाद बारी ताला है, हमने आसमान पर सूरज, चांद, सितारे खेल के लिए नहीं बनाए, इल्म रखने वालों के लिए इसमें निशानियां हैं। इल्म नजूम एक बहुत ही प्यारा और लतीफ इल्म है जो जिंदगी के हर शोबे में हमें आगाही देता है। हमारी कामयाबी, कैरियर, एजुकेशन, बिजनेस इश्यूज, शादीशुदा जिंदगी, रिलेशनशिप, लव मैरिज, सेहत के मसाइल, पैसे का मसला, औलाद की परेशानी, क्या होगा हमारा लकी जेम स्टोन, लकी नंबर और लकी दिन। मैं हूं एस्ट्रोलॉजर मुसव्विर अली जंजानी। आप मुझसे जान सकते हैं अपने सितारों के मुताबिक जिंदगी के हर शोबों के मसलों का फौरी हल। मुझसे मुलाकात या राब्ते के लिए अभी कॉल करें 0300 948 3758 या विजिट करें हमारी वेबसाइट www.ainaqismat.com.pk। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर सैयद मुसव्विर अली जंजानी। स्कॉर्पियंस के हवाले से 2017 का साल जो कि अलूहियत का साल है, 2017 का मुफरद नंबर बादशाह फल्क शम्स और अलूहियत वहदानियत का यानी कि 1 नंबर है। 2017 के हवाले से स्कॉर्पियंस अफराद के लिए खुशखबरी है कि 2017 दिसंबर 20 को जब ज़ुहल अपनी नशिस्ती एतबार से अपनी पोजीशन को तब्दील करेगा तो ये साल आपका सारसाती का इख्तिताम इंशाल्लाह हो जाएगा। 2017 आपकी प्लानिंग, बेहतर हिकमत अमली के लिए मुस्बत साल है, क्योंकि आने वाले जो साल आपकी ज़िंदगी के हैं 2018, 19 और 20 ये आपकी ज़िंदगी का काफ़ी हद तक इंशाल्लाह अहमियत का हामिल साल साबित होंगे। इस साल की गई प्लानिंग्स आपको आगे आने वाले अय्याम में काफ़ी हद तक फ़ायदा पहुँचा सकेगी, ख़ुसूसन जब आपका हाकिम सितारा मरीख 28 जनवरी था, 10 मार्च और 9 तारीख 31 दिसंबर हालत अरूज, इसके अलावा 20 जुलाई तक 5 सितंबर हालत औज में रहेगा। तो आपको काफ़ी हद तक इंशाल्लाह मामलात नेक नसीब होते हुए नजर आएंगे। जहनी तौर के ऊपर आपकी तख्लीकी सलाहियतें डेवलप होंगी, वसअत नज़री आ सकेगी, आने वाले हालात जो हैं उनके लिए बेहतर हिकमत अमली बता दे सकेंगे। और इसके अलावा शमसी ताले में 23 अक्टूबर तक 22 नवंबर आपका अतारत, इसके अलावा 17 अक्टूबर तक 6 नवंबर जोहरा और 7 नवंबर तक 1 दिसंबर जोहरा ताले के एक के बाद दीगरे दोबारा आने से आपके ज़हनी तौर के ऊपर तख्लीकी सलाहियतें, क्रिएटिविटी, ज़हनी सोच, मुस्बत अमलियात, उसके अलावा ज़हनी पुख्तगी जो है आपके लिए काफ़ी हद तक इंशाल्लाह मुस्बत अयाम हम शामिल होंगे और आपके कई एक अमूर जो हैं वो नेक नसीब हो सकेंगे। आपके बैतुल माल यानी कि फाइनेंशियल लॉर्ड का हाकिम सितारा मुश्तरी 10 अक्टूबर तक अरसे के आपके पार में रहते हुए अखराजात को तो बढ़ाएगा, लेकिन आपके खुफिया हासिन जो हैं वो मंजर आम के ऊपर आ सकेंगे, जिस वजह से आपका ये साल इस हवाले से बेहतर साल साबित होगा। लेकिन अखराजात जो हैं उनको भी कंट्रोल करने की ज़रूरत है। इस हवाले से खुसूसन 6 फरवरी का 9 जून जब मुश्तरी रेट्रोगेट यानी कि रजत में होगा, तो इस हवाले से ये जो अयाम हैं ये ख़ास तौर के ऊपर एहतियात तलब हैं। शमसी ज़ाइचे के तीसरे का हाकिम सितारा ज़ुहल 10 अक्टूबर तक तीसरे से 12वें दूसरे घर हालत औज में रहते हुए आपको ना सिर्फ सैर व तफरीह के मौके फराहम करेगा, बल्कि सफ़र वसीला ज़फ़र बनते हुए आपको कई एक कारोबारी सफ़र जो हैं वो भी फ़ायदा पहुँचा सकेंगे। शमसी ज़ाइचे के चौथे यानी कि वक़्तुल समा का हाकिम सितारा ज़ुहल 20 दिसंबर तक अपने घर से 11वें हालत औज में रहते हुए खानगी ख़ानदानी मसरूफियत में इजाफा करेगा, आपके इज़्ज़त व वक़ार को बढ़ाएगा। ज़मीन जायदाद सवारी से हवाले से आपको काफ़ी हद तक इंशाल्लाह नेक समरात देखते हुए नसीब होंगे। आपकी ऐसी ख्वाहिशात जो आपके घर, ख़ानदान, सवारी, वालदा से मुंसलिक हैं, उस हवाले से आपको काफ़ी हद तक इंशाल्लाह आपको राहत मिल पाएगी। बैतुल औलाद यानी कि आपके ज़ाइचे के 5वें इनाम औलाद मोहब्बत का हाकिम सितारा मुश्तरी 10 अक्टूबर तक अपने घर से 8वें और शमसी ज़ाइचे के 12वें रहेगा, जिसकी वजह से आपको मोहब्बत, रोमानी मैरिज के हवाले से जो अमूर हैं ये काफ़ी हद तक जो है प्रॉब्लमेटिक रह सकते हैं। आपको एहतियात की ज़रूरत है, क्योंकि इस हवाले से मुश्तरी की ये कोई इतनी साथ पोजीशन नहीं समझी जाती, जिसकी वजह से मामला जो है एहतियात तलब रहेंगे।
جذباتی کیفیت جو ہے اس کو کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے. اولاد کے حوالے سے جو امور ہیں ان کی طرف سے جو خواہشات ہیں آپ کی وابستہ توقعات ہیں وہ پوری نہ ہونے سے ذہنی طور کے اوپر وقتی طور کے اوپر آپ کو پریشانی رہے گی. اس حوالے سے پہلے سے اگر معاملات کو آپ ترتیب دے لیں تو انشاءاللہ آپ امور کو بہتر طور کے اوپر انجام دے سکیں گے. اس سال آپ کے بیت المرج یعنی کہ ذائچے کے چھٹے کا حاکم ستارہ اور تالے کا مشترکہ حاکم ستارہ مریخ اس سال استحکام پذیر رہے گا، جس کی وجہ سے آپ کو کئی ایک امور جو ہیں ان میں بہتری دیکھنی نصیب ہو سکے گی، نہ صرف ملازمت کے حوالے سے بلکہ اپنی صحت کے حوالے سے بھی. کافی حد تک جو آپ بیماری کا ٹائم گزار چکے ہیں اس کا اختتام ہوگا. ایسے افراد جو متوقع طور کے اوپر اپنے کوئی میڈیکل چیک اپ وغیرہ سے گزر رہے ہیں، کوئی آپریٹ وغیرہ سے گزر رہے ہیں، تو اس میں بھی انشاءاللہ آپ کو اس سال کامیابی مل پائے گی. اس کے علاوہ آپ اپنی ملازمت کی تبدیلی کی خواہش رکھتے ہیں یا ایسے افراد جو بے روزگار ہیں اور ملازمت کا حصول چاہتے ہیں تو اس سال کوشش کرنے سے آپ کی یہ خواہش انشاءاللہ ضرور پوری ہوگی. بیت الزوج یعنی کہ آپ کے ذائچے کے ساتویں کا حاکم ستارہ ازدواجی اور شراکتی زندگی میں آپ کے لیے کافی حد تک سعادتیں لے کے آئے گا. اسپیشلی آپ کے ساتویں کا حاکم ستارہ زہرہ 2017 میں ستاروں کی نشستی اعتبار سے وقفے سے آپ کے لیے کافی حد تک فوائد کا حامل رہے گا. اسپیشلی آپ کے آلریڈی اگر کوئی ازدواجی طور کے اوپر پرابلم چل رہے ہیں اپنے شریک حیات کے ساتھ، آپ کے لائف پارٹنر کے ساتھ، تو اس سال کوشش کرنے سے آپ کے ان پرابلمس کا اختتام ہو سکے گا، غلط فہمیوں کا خاتمہ ممکنات میں سے رہ سکے گا، محبتیں بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہیں اور آپ کا جو شریک کار جس کے ساتھ آپ مل کے اپنے مشترکہ نوعیت کے پارٹنرشپ کے امور کو انجام دے رہے ہیں تو اس حوالے سے بھی آپ کو کافی حد تک انشاءاللہ یہ سال نیک نصیب رہے گا. بیت السفر اور نصیب کا ذائچے کے 9واں گھر اس کا حاکم ستارہ قمر پورا سال آپ کو نفع اور احتیاط کے گزارنے کی ضرورت ہے، کیونکہ ہر ماہ قمر کے 7 ایام جب وہ اپنے ہی گھر میں حالت عروج میں ہوگا اور جب وہ دوسرے یعنی کہ برج ثور میں شرفی پوزیشن میں ہوگا. یہ ایام تو آپ کے لیے کافی حد تک فوائد کے حامل رہیں گے. ان ایام میں آپ ابراڈ اپنے کاروباری اغراض و مقاصد کے حوالے سے اگر کوئی انویسٹمنٹ کر رہے ہیں تو اس میں بھی فائدہ مل پائے گا. طلبہ حضرات کو اپنی پلاننگز جو ہیں ان میں بھی فوائد مل سکیں گے. لیکن اسی دوران ہر مہینے قمر کی ناقص پوزیشن یعنی کہ جب قمر برج عقرب میں جائے گا تو اس حوالے سے آپ کو صدقات دینے کی ضرورت ہے، احتیاط کی ضرورت ہے، اور کوئی بھی نیا ایگریمنٹ یا بیرون ملک سفر کے حوالے سے ڈاکومنٹس اگر آپ فائل کرنا چاہ رہے ہیں تو ان ناقص ایام میں آپ بالکل نہیں کیے رہیں. بیت العزت یعنی کہ ذائچے کے 10ویں کا حاکم ستارہ بادشاہ فلک شمس 2017 میں 22 جولائی تا 23 اگست آپ کے کاروباری طرز زندگی میں تبدیلیاں لے کے آئے گا، مثبت تبدیلی لے کے آئے گا، کیونکہ اس دوران اس کی پوزیشن آپ کے لیے کافی حد تک فوائد کی حامل رہے گی. لیکن 9 مئی کی راہو 10ویں مقابل زن رہے گا، جس کی وجہ سے آپ کو کاروباری طرز زندگی میں کئی مثبت تبدیلیاں تو ضرور آ سکیں گی، لیکن ان مثبت تبدیلیوں کے پیچھے آپ کی مشاورت جو ہے ٹائم ٹو ٹائم اپنے تجربہ کار افراد، اپنے بزرگ مخلص احباب کے ساتھ ضرور رہنی چاہیے. 2017 آپ کے کاروباری عزت و ساخت کا سال ثابت ہوگا. آپ کے کاروبار میں کئی ایک مثبت تبدیلیاں تو ضرور آئیں گی، لیکن ان تبدیلیوں کو برقرار رکھنا جو ہے آپ کی ذہنی قابلیت کے اوپر منحصر رہے گا. اس حوالے سے تجربہ کار افراد اپنے اساتذہ اور مخلصین کے ساتھ ٹائم ٹو ٹائم آپ کی اگر مشاورت رہے تو آپ کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ معاملات بہتر رہیں گے. 2017 میں گرہنوں کے ناقص ایام سے محفوظ رہنے کے لیے آپ گرہنوں کی ناقص تواریخ کو ریڈ مارک کر لیں تاکہ ان تواریخ میں آپ وافر مقدار میں صدقات بھی دیں اور آپ نماز آیات جو ہیں وہ بھی ضرور آیات کریں. اس کے علاوہ پہلا گرہن جو ہے 11 فروری بیت العزت یعنی کہ آپ کے 10ویں گھر میں چاند گرہن ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے کیریئر، کاروبار اور آپ کی عزت جو ہے یہ متاثر ہو سکتی ہے. اس دوران صدقات وافر مقدار میں دیں اور نماز آیات جو ہے وہ بھی ضرور ادا کریں. دوسرا گرہن 27 فروری سورج گرہن آپ کے ذائچے کے 5ویں گھر میں ہوگا، جس کی وجہ سے محبت کے حوالے سے امور بہت زیادہ سینسٹیو رہیں گے. انعامی اسکیموں میں حصہ لے رہے ہیں تو ان میں آپ کو جو ہے مایوسی ہو سکتی ہے. اس کے علاوہ اولاد جو ہے اس کے حوالے سے امور جو ہے بہت زیادہ احتیاط فل رکھتے ہیں. اس حوالے سے بھی صدقات اس دوران وافر مقدار میں دیں. تیسرا گرہن 7 اگست آپ کے ذائچے کے 4تھے گھر میں لگے گا، چاند گرہن. چوتھا گھر خاندان، خانگی امور، آپ کی سواری، زمین جائیداد، والدہ کا گھر ہے. اس حوالے سے آپ کو اپنی والدہ کی صحت جو ہے اس کے اوپر بہت زیادہ کیئرفل رہنا چاہیے. کوئی میڈیکل چیک اپ کی اگر ضرورت ہے تو اس میں غفلت بالکل نہیں برتنی. زمین جائیداد، سواری کی سیل پرچیز کر رہے ہیں تو اس کو ڈیلے کر دینا آپ کے لیے بہتر ہے. صدقات آپ اس دوران بھی دیں. اس کے علاوہ آپ کے 2017 کا چوتھا اور آخری گرہن
27 अगस्त को सूरज ग्रहण होगा, जो कि दोबारा आपके ज़ाइचे के 10वें घर में लगेगा। ज़ाइचे के 10वें घर में ग्रहण का काफ़ी हद तक जो है नाक़िस सम्राट होते हैं। इस वजह से इज़्ज़त और तौक़ीर, साख मुतासिर हो सकती है, कैरियर और कारोबार मुतासिर हो सकते हैं। सदक़ात ज़रूर दें, नमाज़ आयात इन दिनों में ज़रूर पढ़ें, पहले से बेहतर हिकमत अमली वज़ा दे लें और नेक और नए अमूर जो हैं उनको इस दौरान करने से ग्रेज़ करें, तो आपके लिए इंशाल्लाह काफ़ी हद तक ये साल मुस्बत रहेगा। उम्मीद है हमारे प्रोग्राम के हवाले से बुर्ज स्कॉर्पियन के हामिल जो अफराद हैं वो अपने इस साल को बेहतर तौर के ऊपर गुजार पाएंगे, प्रॉब्लम्स को बेहतर तौर के ऊपर फेस कर सकेंगे। और आप अपनी किसी पर्सनल प्रॉब्लम के लिए अपने ज़ाती हॉरोस्कोप के हवाले से हमें कंसल्ट करना चाहें तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं हमारे टेलीफोन नंबर्स के ऊपर, हमें मोबाइल नंबर्स के ऊपर टेक्स्ट मैसेजेस और व्हाट्सएप के ज़रिए कॉल कर सकते हैं, या हमारी वेबसाइट जो है उसको विजिट कर सकते हैं। 2017 की ज़ंजानी जंतरी से आप रहनुमाई ले सकते हैं, 12 इमामिया जंतरी से रहनुमाई ले सकते हैं। इसके अलावा ऐसे अफराद जो इनाम लकी नंबर्स में अपनी किस्मत आजमाना चाहते हैं तो अलबेरूनी तकवीम से आप जो है रहनुमाई ले सकते हैं। हर महीने के हवाले से माहनामा आईना किस्मत जो है उससे भी आप गाइडलाइंस ले सकते हैं। इंशाल्लाह दोबारा मुलाकात होगी, हमें इजाज़त दीजिए। आपकी खिदमत में एक नए प्रोग्राम के साथ हाजिर होंगे। अपने एस्ट्रोलॉजर सैयद मुसव्विर अली ज़ंजानी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़। इरशाद बारी ताला है, हमने आसमान पर सूरज, चांद, सितारे खेल के लिए नहीं बनाए, इल्म रखने वालों के लिए इसमें निशानियां हैं। इल्म नजूम एक बहुत ही प्यारा और लतीफ इल्म है जो जिंदगी के हर शोबे में हमें आगाही देता है। हमारी कामयाबी, कैरियर, एजुकेशन, बिजनेस इश्यूज, शादीशुदा जिंदगी, रिलेशनशिप, लव मैरिज, सेहत के मसाइल, पैसे का मसला, औलाद की परेशानी, क्या होगा हमारा लकी जेमस्टोन, लकी नंबर और लकी दिन। मैं हूं एस्ट्रोलॉजर मुसव्विर अली ज़ंजानी। आप मुझसे जान सकते हैं अपने सितारों के मुताबिक जिंदगी के हर शोबों के मसलों का फौरी हल। मुझसे मुलाकात या राब्ते के लिए अभी कॉल करें 0300 948 3758 या विजिट करें हमारी वेबसाइट www.ainaqismat.com.pk।